अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ हकीम मौज़म अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मतब अजमल। हमारा आज का मौजू मोटापा है। चूँकि फ़ी ज़माना मोटापे के मरीज़ों में तेज़ी के साथ इजाफ़ा हो रहा है और हमारे पास मतब पर भी काफ़ी सारे मरीज़ मोटापे के इलाज के लिए आ रहे हैं और मुझे व्हाट्सएप पर बहुत सारे मरीज़ों ने ख़ुसूसी रिक्वेस्ट की है कि मोटापे के मौजू पर वीडियो बनाएं। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो मोटापे के मौजू पर बना देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और घर बैठे ही अपना मोटापा कम कर सकें। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हमारा जिस्म जो बनाया है इसके अंदर 4 किस्म के सेल्स मौजूद हैं। एक किस्म के सेल्स से जो अज़ा बनते हैं वो बुनियादों के काम आते हैं, जैसे कि हड्डियाँ जो कि ढांचा बनता है और यही हमारे जिस्म की बुनियादें हैं। और 3 किस्म के जो सेल्स हैं उनमें नर्व सेल्स, मस्कुलर सेल्स और एपिथल सेल्स हैं, जिनसे पट्ठे, असाब और गोशत और गुदूद, मसल्स और ग्लैंड्स यानी कि तैयार होते हैं। तीनों अज़ा की यानी कि तीनों किस्म के सेल्स की खुराक अलग-अलग है और इसी तरह जो मोटापा है वो इन 3 सेल्स से ही रिलेटेड है। यानी कि अगर वो दिमाग के साथ रिलेटेड है तो वो उसको असाबी मोटापा कहेंगे। अगर उज़लात के साथ यानी मसल्स के साथ उसका ताल्लुक़ है तो उसे उज़लाती मोटापा कहेंगे। और अगर मोटापे का ताल्लुक़ जिगर के साथ यानी ग्लैंड्स के साथ है तो फिर इसको गुद्दी मोटापा कहेंगे। तो मोटापे की 3 इक़साम हैं जिनका ज़िक्र मैं कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो में असाबी मोटापे पर बात करेंगे और उसी के असबाब, अलामत और ग़िज़ाई इलाज पर गुफ्तगू होगी। असाबी मोटापा दिमाग से रिलेटेड है और ऐसे अफराद इस मोटापे में मुब्तला होते हैं जो कसरत के साथ तरी वाली चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। उनमें तर गरम, तर सर्द अग़ज़िया शामिल हैं, जैसा कि बहुत ज़्यादा सब्ज़ियों का इस्तेमाल, फीकी सब्ज़ियों का इस्तेमाल, मीठी चीज़ों का इस्तेमाल जैसे कि मिठाइयाँ, हलवा जात, मुरब्बा जात, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल, चावलों का कसरत से इस्तेमाल, दूध का ज़्यादा इस्तेमाल, तरबूज, ठंडी चीज़ों का, खीर, फिरनी, ऐसे चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल, ऐसे अफराद असाबी मोटापे में मुब्तला होते हैं। और इनकी जो अलामात हैं उनमें इनके जो जिस्म की कंडीशन है वो जिस्म इनका मोटापे के अलावा इंतहाई नरम होता है। इनका जिस्म जहाँ से भी आप चेक करेंगे पिलपला जिस्म, बिल्कुल नरम जिस्म होगा। रंग जो है मोस्टली सफ़ेद होगा और ऐसे अफराद को पेशाब जो है वो बहुत ज़्यादा मिक़दार में आता है, बार बार आता है और उसका रंग भी सफ़ेद होता है। और अक्सर औक़ात जब इनको पेशाब आता है तो ये इनके कंट्रोल में नहीं रहता। इनको ऐसे लगता है कि पेशाब अभी कपड़ों में निकल जाएगा। कब्ज़ की भी शिकायत करते हैं। इसके अलावा जिस्म में थकन, सुस्ती, खिंचाव, सर दर्द, ऐसी अलामात कसरत से पाई जाती हैं। बीपी इनका लो रहता है और इनके जो पेट की शेप है ये बिल्कुल नाशपाती की शेप की तरह का इनका पेट होता है। ऊपर से बिल्कुल कम, मैदे वाली साइड से बिल्कुल कम और नीचे की तरफ जाके पेट का निचला हिस्सा ज़्यादा फूला हुआ होता है। तो ऐसे अफराद असाबी मोटापे का शिकार होते हैं। इनके इलाज के लिए जो बेहतरीन डाइट प्लान है उसमें सुबह नाश्ते के अंदर भुने चनों का हलवा, देसी घी, चीनी डालकर बनाने की तरकीब ये है कि 5 चम्मच खाने वाले यानी टेबल स्पून देसी घी फ्राई पैन में डालकर हल्की आंच पर चूल्हे पर चढ़ाएं। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें भुने चनों का पाउडर
5 چمچ شامل کریں، اور چینی حسب ذائقہ، آپ کی مرضی کا جو ٹیسٹ ہے اس کے مطابق چینی شامل کریں، اور اس کو ہلکی آنچ پر مکس کریں۔ جب چینی حل ہو جائے تو یہ تیار ہے، نیچے اتاریں۔ یہ سارے کا سارا حلوہ ایک دن کی خوراک ہے، صبح ناشتے میں یہ حلوہ کھائیں، اور اس کے ساتھ اگر قبض نہیں تو لونگ اور دار چینی کا قہوہ استعمال کریں، اور اگر قبض ہے تو دار چینی اور منقے کا قہوہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ناشتے میں خالی پیٹ جو ہے وہ آپ منقع کھا سکتے ہیں، پیٹ بھر کے انجیر کھا سکتے ہیں 5 سے 7 عدد، اور ساتھ دودھ پتی کا کپ لے سکتے ہیں۔ اور جو تیسری قسم کا ناشتہ ہے اس میں آپ دیسی انڈے ہاف بائل یا ہاف فرائی اور ساتھ دودھ پتی کا کپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوپہر شام میں آلو، گوبھی، مٹر، راجمہ، لوبیا، دال چنا، دال مسور، ثابت مسور، کالے چنے، کریلے، بڑا گوشت، ان کھانوں کا استعمال کریں۔ اور ان کو بنانے کے لیے جو مسالہ جات ہیں ان میں پیاز، ٹماٹر، سرخ مرچ، لونگ، دار چینی، نمک، سرسوں کا تیل یا دیسی گھی استعمال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چٹنی استعمال کریں، پیاز، ٹماٹر، اناردانہ، اور اس میں لیموں نچوڑ لیں، اس چٹنی کا استعمال کریں، یہ بھی انتہائی مفید ہے۔ اور پھلوں میں سیب، جامن، لیچی، فالسا، سٹرابری، لوکاٹ، آڑو، جاپانی پھل، ان پھلوں کا استعمال کریں۔ ڈرائی فروٹ میں بھنے چنے، منقع، انجیر، پستہ، اخروٹ، کاجو، مونگ پھلی، ان ڈرائی فروٹس کا استعمال کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہترین قسم کا ٹوٹکا ہے وہ استعمال کریں، تو انشاءاللہ بہت جلدی یہ موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ ٹوٹکا یہ ہے کہ 1 گلاس پانی رات کو مٹی کے برتن میں ڈالیں، اور اس کے اندر ہریڑ زرد اس کا پاؤڈر جو ہے 1 چمچ شامل کر دیں، اور اس کو اچھے طریقے سے ہلا کے مکس کر کے رکھ دیں۔ صبح اٹھیں گے تو یہ جو ہے ہریڑ کا پاؤڈر نیچے بیٹھ چکا ہوگا، اور پانی جو ہے یہ اوپر، اس کو نتار لیں اور اس پانی کا استعمال کریں۔ سارے دن میں اس کو 2-2 3-3 گھونٹ کر کے ایز اے میڈیسن جو ہے آپ اس کو استعمال کریں، تو انشاءاللہ اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ جو اعصابی موٹاپے کے مریض ہیں نا، ان کے مسلز بہت ویک ہو چکے ہوتے ہیں، اور مسلز کے اندر پانی جمع ہو چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مسلز پھول جاتے ہیں اور موٹاپا ان کو ہو جاتا ہے۔ تو جب ہم لوگ یہ ڈائٹ پلان استعمال کریں گے، جن کو یہ موٹاپا ہے، اگر وہ افراد یہ ڈائٹ پلان استعمال کرتے ہیں اور یہ جو ٹوٹکا میں نے بتایا ہے ہریڑ والا پانی استعمال کرتے ہیں، تو اس سے ان کے مسلز سٹرانگ ہوں گے، مسلز ایکٹیو ہوں گے، تو وہ جو ایکسٹرا پانی ان کے اندر جمع ہے جس کی وجہ سے وہ پھولے ہوئے تھے، تو وہ واپس اپنی جگہ پہ شلنگ ہونا شروع ہو جائیں گے، مسلز سکڑنا شروع ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے موٹاپا بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا، اور انشاءاللہ بہت جلد یہ اپنی نارمل حالت میں آ جائیں گے۔ اگر آپ اپنی تشخیص کروانا چاہتے ہیں یا اپنے لیے ڈائٹ پلان تجویز کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ نمبر ہے 0323860350، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ان کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے مستفید ہو سکیں، اور آپ بھی ثواب کی لسٹ میں شامل ہو جائیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔